बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद फ्रॉम PSX Tricks। 40,065 पर इंडेक्स की क्लोजिंग और 86 पॉइंट्स इंडेक्स ने लूज किए। देखा जाए तो अपने इंडेक्स ने अपने डे रेंज के मिड में क्लोजिंग दी, ना अपने हाई के पास ना लो के पास। अगर हाई के पास हो तो नॉर्मली ये होता है कि नेक्स्ट जो सेशन होता है वो एक्सपेक्टेड होता है कि ग्रीन होगा, और अगर लो के पास हो तो चांसेस होते हैं नेक्स्ट जो सेशन है वो भी जो है वो नेगेटिव होगा। वॉल्यूम्स की बात करें तो वॉल्यूम्स मेजर कंसर्न रहा है इन पिछले पूरे 10 दिन में। 58 मिलियन का वॉल्यूम के ऐसी 100 इंडेक्स में ट्रेड हुआ है, विच इज नॉट गुड, बिलो देन एवरेज वॉल्यूम है। नॉर्मली मैं आपको कहता हूं वॉल्यूम जो है वो 90 मिलियन का होना चाहिए। वीकेंड है इसलिए वीडियो जो है वो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, इसलिए क्योंकि मैं बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं और बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों के सामने रखने वाला हूं, जिस बेस पर आप नेक्स्ट वीक जो है वो एक प्रॉपर माइंड सेट के साथ ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन जो लोग इस चीज पर बिलीव करते हैं कि बाय कॉल ही कॉल है सब कुछ, तो वो देख सकते हैं पिछले 10 दिन में जितनी भी उन्हें कॉल्स मिली और जिन्होंने भी कॉल्स दी उनका क्या एट द एंड रिजल्ट हुआ। तो मार्केट में समझ के काम करना जो है वो बड़ा मैटर करता है एक अच्छे ट्रेडर के लिए। बाकी डिसाइड आपने करना है। यहां पर अब हम बाद में टेक्निकल्स देखेंगे, उससे पहले मैं आपके साथ पोर्टफोलियो शेयर करूंगा। ये 23rd का पोर्टफोलियो है, चीजों को बड़े ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। पहले तो एक मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं, क्योंकि नॉर्मली जो मुझसे क्वेश्चंस आते रहते हैं मैं कोशिश करता हूं नोट डाउन करूंगा और फिर उसे वीडियो में जो है आप लोगों के साथ वन बाय वन जो है उनके जवाब भी आहिस्ता आहिस्ता दूं। लेकिन हम एक प्रॉपर भी ऐसा जो है वो आप कमेंट्स में भी अपने क्वेश्चंस दिया करें। हम कोशिश करेंगे एक प्रॉपर वीडियो भी जो है हम बनाया करें जिसमें सिर्फ आपकी क्वेश्चंस का जो है आंसर दिया जाए। अब यहां पर बहुत से लोग ये पूछते हैं कि इंस्टीट्यूशंस इंडिविजुअल से माल क्यों नहीं खरीदते, तो मैं आज सबसे पहले उसका रीजन बताऊं। यही एक मेन रीजन था, क्योंकि इंडिविजुअल्स के पास एक हैवी बाइंग थी पिछले राइट आफ्टर बजट। उन्होंने हर न्यूज पर माल लिया, हर न्यूज पर माल लिया। और अगर ये बात मैं कहूं कि उन्हें हर न्यूज पर माल पहनाया गया तो ये बात बिल्कुल गलत नहीं होगी, क्योंकि बाय डिफरेंट प्लेटफॉर्म जितने भी हैं डिफरेंट, उनके थ्रू उन्हें माल पहनाया गया। या तो होल्ड करने के लिए कहा गया या तो ये कहा गया कि आप खरीदो, चीजें हालात सब कुछ बड़े बेहतरीन है। खैर उसका रिजल्ट भी आप लोगों के सामने है। अब अगर हम बात करें कि इंडिविजुअल से माल इदारे क्यों नहीं लेते, देखें इदारे जब माल लेते हैं तो इदारे फिर होल्ड करते हैं, सब्र करते हैं। टीआरजी जब मैं एग्जांपल आपको इसलिए साथ देता हूं ताकि आपका पॉइंट क्लियर हो जाए। जब टीआरजी का अभी का रिजल्ट नहीं, जब उससे प्रीवियस रिजल्ट आया था तो टीआरजी का बड़ा बुरा रिजल्ट था, लेकिन उसमें इदारों की बाइंग थी, फॉरेन कॉर्पोरेट्स की अच्छी खासी टीआरजी की बाइंग थी। उस दिन टीआरजी को जो रिजल्ट आया था उस बेस पर टीआरजी को लोअर लॉक लगना चाहिए था, जबकि टीआरजी उधर ही रुका और टीआरजी अपर कैप हो गया। अब वो एक बड़ी जो है अनएक्सपेक्टेड चीज थी, लेकिन वो उसका रीजन क्या था, क्योंकि वो बाइंग इदारे की थी। अगर वो बाइंग इंडिविजुअल्स की होती तो वो रिजल्ट देख के पैनिक सिचुएशन में माल फेंक देते। अब इदारे इंडिविजुअल से माल इसलिए नहीं लेते, जो मैं हमेशा एक पॉइंट कहता हूं, अगर इधर क्योंकि इंडिविजुअल्स के पास इस टाइम तक अब 5 मिलियन का माल रह गया जो उन्होंने आफ्टर बजट जो है माल उठाया था। अब अगर इंडिविजुअल माल ले ले, यहाँ इंस्टीट्यूशन माल ले ले, फॉर एग्जांपल बैंक जो है वो इंडिविजुअल से माल ले लेता है, ठीक है, तो इंडिविजुअल के पास भी माल होगा और बैंक के पास भी माल होगा। ऑलरेडी इंडिविजुअल ने तो उठाया हुआ है पहले माल, तो इंडिविजुअल कोई भी जब नेगेटिव या इस तरह की न्यूज आएगी इंडिविजुअल वहां माल फेंक देगा, तो बैंक तो बहुत बुरी तरह के स्ट्रक हो जाएगा। वो कहेगा अगर मैंने इंडिविजुअल से फॉर एग्जाम्पल एक स्टॉक है पाकिस्तान रिफाइनरी, वो 14 रुपए पर ले लिया और मेरा दिल है कि मैं इसको रोकूंगा, इदारा कह रहा है, और इसे 15-16 पर बेचूंगा, जबकि कोई न्यूज आनी है इदारा तो रोक लेगा, इंडिविजुअल वहां फेंक के चाहे 12 पर ले आए। जब वो 12 पर ले आएगा तो इदारा तो फंस जाएगा। तो इसलिए इदारे क्या करते हैं, इदारे कोशिश करते हैं, उनका ये माइंड सेट है, मैं आपको सिर्फ माइंड सेट बता रहा हूं कि वो इंडिविजुअल से मैक्सिमम माल निकलवाएं, जब उनके पास माल खत्म हो, ठीक है, तो वो लेके बैठ जाएं और फिर जब तक उन्हें उनकी मर्जी की प्राइस ना मिले वो ना निकले, ठीक है। क्योंकि अगर इंडिविजुअल लेता है और इदारे इंडिविजुअल से लेते हैं तो इंडिविजुअल किसी भी टाइम पैनिक सिचुएशन में माल फेंक देता है। तो ये एक सबसे बड़ी रीजन है। और दूसरा, मैं हमेशा कहता हूं कि कभी भी न्यूज पर बाइंग ना करें, ठीक है, बाय करें डिप पर भी तब जब आपको लग रहा हो कि सिचुएशन वॉल्यूम्स आ रहे हैं, और न्यूज पर माल को बेचें। उसकी एग्जांपल WTL की न्यूज आई आप लोगों के सामने थी, और वहां पर जब लोगों ने बाय करना शुरू किया, ठीक है, इंडिविजुअल ने बाय किया,
اور آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر کس طرح سے سیلنگ آئی اور وہ کدھر آ گیا. وہ اس کا ٹائم تھا جس پر کہہ رہے تھے کہ آپ یہ $2 پر چلا جائے گا. ابھی ریسنٹلی جب اس کے تو نیوز پر آپ ابھی جتنی بھی نیوز آئی ہیں اس پر پاکستان ریفائنری کی نیوز آئی, آپ نے دیکھا. میں پھر سوری ٹو سے میں بار بار انڈیویجلز کہتا ہوں, بائنگ انڈیویجل نے کی اور ایک ہر طرف نیوز سرکولیٹ ہوگی, مال اٹھا لو, پاکستان ریفائنری یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیکن جنہوں نے بیچنا تھا اس نے فائدہ اٹھایا اور انہوں نے اوپر بیچ دیا. آج پاکستان ریفائنری کدھر ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ایک تو یہ چیز بڑی کلیئر ہے. اب چلتے ہیں فردر, دیکھیں بینکس کی بائنگ 0.06. دیکھیں کسی دو اداروں کو اچھی بائنگ کرنی پڑے گی اگر ہمیں یہ لگتا ہے کہ انڈیکس سٹیبل رہے گا یا انڈیکس میں آگے اچھی موو آئے گی. اب $0.06 ملین کی بائنگ بینک کی ہے, بروکر $0.02 ملین کی بائنگ پر ہیں فرائیڈے والے دن. کمپنیز نے ایک اچھی بائنگ کی ہے $0.64 ملین کی. یہ سیمنٹ کو پھر جمع کر رہے ہیں. یہ پہلے بھی سیمنٹ انہوں نے بڑا اچھا جمع کیا تھا اور ایک ٹائم کے بعد سیمنٹ میں بڑی اچھی موو آئی تھی, لیکن یہ آہستہ آہستہ سیمنٹ کو جمع کر رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے بینکس میں انٹری لی ہے. یہ بینکنگ سیکٹر میں کمرشل بینکس میں بائنگ کر رہا ہے. اب یہ دو جو ادارے ہیں, ٹھیک ہے, ایک تو بروکر, خیر اس پر تو ہم ڈیپینڈ ہی نہیں کر سکتے. باقی بینکس کی بھی ایز سچ اتنی بائنگ نہیں ہے. آگے بہت امپورٹنٹ چیز ہے, سنیے گا. فورن کارپوریٹس یہ بھی بائنگ پر ہیں. انہوں نے $0.25 ملین کی بائنگ کی ہے, لیکن اس میں ان کی $20 ملین کی $0.2 ملین کی جو بائنگ ہے وہ صرف بینکس میں ہے, کمرشل بینکس میں. مطلب انہیں کمرشل بینک اچھے لگ رہے ہیں اور باقی ان کی ایسا بائنگ نہیں ہے. فورن انڈیویجل $0.6 ملین کی تھا. انڈیویجل یہ سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز تھی. انڈیویجل نے جمعرات کو بھی مال بیچا, جمعے کو بھی مال بیچا. اب دیکھنا یہ باقی رہ گیا ان کے پاس کتنا مال رہتا ہے, جو کہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جب تک ان کا مال نہیں نکلے گا یہ آپ کو بائنگ جو ہے یہ اسی طرح نظر آئے گی. 0.06 0.02 بہت ہوا تو کسی سیکٹر میں کمپنی نے اس طرح بائنگ کر لیا. فورن کارپوریٹس کی یہ بائنگ تو نہیں ہے, مطلب نہ ہونے کے برابر ہے. اب انشورنس کمپنیز کی 0.15. دیکھیں اس پوائنٹ کو سمجھیے گا, ٹھیک ہے, میں پھر کہہ رہا ہوں یہ پوائنٹس بہت امپورٹنٹ ہے, سمجھیے گا. لوگوں کی باتوں میں آپ نے نہیں آنا کہ ریورسل ہو گیا ہے, ریورسل بن گیا, آخری گھنٹے میں آپ 15 منٹ میں 100 پوائنٹ مائنس ہو گئی ہے. آپ بہت امپورٹنٹ پھر بات بتانے والا ہوں. اتنے اچھے ریٹ آ گئے, 40,000 کا لیول بریک ہو گیا, ریٹس آؤٹ سٹینڈنگ ہو گئے ہیں, تو یہ کیوں اتنی کم بائنگ کر رہے ہیں؟ 0.06 0.02 نہ ہونے کے برابر 0.06. اب میوچل فنڈز کی بائنگ 0.15, یہ تو آؤٹ سٹینڈنگ ریٹس ہیں, اتنے اٹریکٹ کر رہے ہیں ریٹ, لیکن ان کی بائنگ چیک کریں. ادر آرگنائزیشن 0.04, اوورسیز پاکستانی صرف بائنگ کر رہا ہے 0.13, کیونکہ یہ بھی انڈیویجلز میں کاؤنٹ ہوتے ہیں. اب آپ نے غور کرنا ہے اس بات پر, ٹھیک ہے, کہ اتنے اٹریکٹیو ریٹ آ گئے ہیں. میں پھر کہہ رہا ہوں اتنے اٹریکٹیو ریٹ آنے پر بھی, اتنے مزے کی ڈپ ملنے پر بھی ادارے بائنگ پر نہیں آ رہے. اس کی مین ریزن کیا ہے؟ اس کی مین ریزن ہے, آپ سنیے گا غور سے, کہ انہوں نے یہ 2 دن کا فی لی ہے, پچھلے 2 دن کا, 22 تاریخ کا اور 23 تاریخ کا. انہوں نے پچھلے 2 دن میں انڈیویجل نے کتنا مال بیچا؟ $2.24 ملین کا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ پھر کہہ رہا ہوں غور سے سنیے, سمجھیں. ٹریڈر کے لیے بہت ضروری ہے سمجھنا, کیونکہ ہم ساری حقیقت سامنے رکھتے ہیں. یہ 2 دن کا فی ہے. یہ آپ نے دیکھا آج کا فی یہ 2 دن کا فی 2 دن میں انہوں نے مال اتنا بیچا. یہ پچھلے 9 تاریخ سے لے کا فی ہے, جب سے بجٹ کی نیوز پر یہ مال لے رہے تھے. بجٹ کی نیوز آئی, اس کے بعد مختلف نیوز, انٹرسٹ ریٹ کی نیوز آئی, اس کے بعد کیا نام ہے وہ روس کے تیل آ رہا ہے جی, اس کی نیوز آئی. ان کے پاس ٹوٹل مال جمع ہوا ہے 7 ملین کا. کتنے مال جمع ہوا ہے؟ 7 ملین کا. 7 ملین کا مال ان کے پاس جمع ہوا ہے. اوورسیز پاکستانی کے پاس 2 ملین, مطلب 9 ملین کا مال انڈیویجل کے پاس جمع ہوا ہے. اب نکلا کتنا ہے؟ اگر ہم 2 دن کا فی دیکھیں تو یہ مطلب 5 ملین کا مال ابھی بھی ان کے پاس ہے. تو اب سوچنے کی بات ہے, انہوں نے تو تھوڑی تھوڑی انٹری لینی ہے, جس طرح بینک نے لی, موقع ملا نکل جائیں گے, ٹھیک ہے. یہ اب ہم آگے آج کے فی آخری پر, ٹھیک ہے. اب انہوں نے تو تھوڑی تھوڑی اسی لیے انٹری لینی ہے کہ 5 ملین کا مال تو ابھی تک انڈیویجل لے کے بیٹھا ہوا ہے, بھائی ڈیپینڈ کر ہی نہیں سکتے, ٹھیک ہے. 0.06 انہوں نے اسی لیے یہ تھوڑی تھوڑی انٹری لے رہے ہیں, یا ایک اسپیسیفک سیکٹر میں جا رہے ہیں, جس طرح فورن کارپوریٹ سے ایک اسپیسیفک سیکٹر بینکس میں آ گیا. بینکس میں اس نے 0.20 ملین کی بائنگ کی ہے. باقی بروکر کو دیکھیں, مطلب یہ تھوڑی تھوڑا لے رہے ہیں کہ جہاں موو ملی اتنا لیا ہے. اگر 1000 روپے ہے تو انہوں نے
100 रुपए का माल लिया है या 50 रुपए का माल लिया है कि जहां पर मौका मिला निकल जाएंगे, अनलेस ये तो निकल गया इतना माल, जब तक बाकी कम से कम 4 मिलियन तक ये माल नहीं निकलता। अब वो कैसे निकलेगा वो आगे मैं आपको टेक्निकली बताऊंगा, लेकिन यहां तक आपके लिए समझना बहुत इंपॉर्टेंट था। अब टेक्निकली देखते हैं चीजों को, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूं। उससे पहले आप लोगों के साथ शेयर करता चलूं, अगर आप हमारी सर्विसेज लेना चाहते हैं और हमारे साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो हमारे डिफरेंट पैकेजेस हैं। 1500 से शुरू होता है, 1-to-1 इंडिविजुअल सेल बाय कॉल सर्विसेज हैं, जिसमें आप अपना पोर्टफोलियो शेयर करेंगे और उसके अकॉर्डिंगली हम आपको काम कराएंगे, कहां बाय करना है, कहां सेल करना है, कहां शिफ्ट करना है, किस स्टॉक को लेना है, और लॉस में है तो लॉस किस तरह से रिकवर करना है। हमारा नंबर मेंशन है, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन और डिटेल्स के लिए। अब पहले हम इसको देख लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है, उसके बाद हम आगे डिस्कस करेंगे कि फाइनल हमने हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए बिफोर ईद। अब देखें, इस चार्ट को शेयर करने से पहले, इस पर डिस्कस करने से पहले मैं आपको यह भी बताऊं कि बहुत से लोग कहते हैं आपको बाय करा रहे हैं और होल्ड करा रहे हैं। मैं किसी को बुरा नहीं कहूंगा, हर कोई अपनी वर्किंग करता है, लेकिन देखें फैसला आप लोग करते हैं। हम लोग सिर्फ आपके सामने चीजें रख के बता सकते हैं। अगर आप 10 दुकानों पर जाएंगे तो 10 दुकानों वाले आपके सामने डिफरेंट चीजें रख के बताएंगे, फैसला आपने करना है। अब देखें, जिन्होंने होल्ड किया हुआ और जो लोग बार बार होल्ड का कह रहे हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूं, फिर टीआरजी 102 पर था, वो 87 पर आ गया। आपकी वो 102 वाली होल्डिंग बेहतर है, या आप दे देते जब आपको बताया गया था कि सिचुएशन अच्छी नहीं है, दे दो और अब आपके आके 86 87 पर जमा करते, तो क्या वो होल्ड बेहतर था, होल्ड विथ करेज, और अभी भी होल्ड विथ करेज, ठीक है, सॉरी टू से, ठीक है। और उसके अलावा जो सिस्टम वो 418 रुपए से 396 रुपए पर आ गया। जिन्होंने होल्ड रखा है वो बेहतर था, या वहां बेच के, अगर लॉस में भी थे वहां बेच के यहां पर दोबारा ले लेते। ट्रीट जिन्होंने 17 पर रखा है वो बेहतर था, या यहां पर बेच के दोबारा ले लेते। तो फैसला आपने खुद करना है, क्या होल्डिंग बेहतर है। देखें, ये बात बहुत गलत है कि होल्डिंग में सब कुछ है जी, पेशेंस के साथ होल्ड करना है, लेकिन पेशेंस के साथ अल्लाह ने आप लोगों को दिमाग भी दिया है कि भाई ये चीजें हैं, और बताने वाले भी दिए हैं और समझाने वाले भी दिए हैं कि समझो चीजों को, बेचो, नीचे लो। अब जिसने नेट सोल 300 का लिया हुआ है, उसे होल्ड अगर कराया हुआ है तो वो बेवकूफ है अगर वो 290 पर भी नहीं निकला, 270 पर भी नहीं निकला, 260 पर भी नहीं रखा, और अपने आप को कह रहा है मैं बड़े सबर वाला बंदा हूं, मैं सबर, जो सबर करेगा वही कमा लेगा। वो सबर डिफरेंट है, ये सबर डिफरेंट है कि आप वेट करो कि रेट कब आएंगे और उस टाइम पर बाइंग करनी है। अब बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं जी वो जून क्लोजिंग है, ऐसा होता है, ठीक है, तो आप होल्ड करें। कुछ लोग ये बातें कह रहे हैं कि इदारे नहीं माल पर आ रहे, तो भाई सच कह रहे हैं ना, इदारे नहीं आ रहे, इदारे नहीं आ रहे तो आप क्यों लॉस में कहते जा रहे हो होल्ड करो होल्ड करो होल्ड करो, और उसके बाद ये कह रही हो कि कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि इदारे बाइंग पर नहीं आ रहे, तो सच ही बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। देख लो मार्केट जो है वो कहां से कहां आ गई है, यहां से मार्केट को यहां तक पिना दिया होल्डिंग के चक्कर में, ठीक है। तो झूठ तो कुछ भी नहीं बोल रहे, सच बोल रहे हैं। अब ये तो डिपेंड करता है समझने वाले पर। अगर आपका अल्लाह ने समझ दिया तो आप बड़े अच्छे तरीके से समझ जाएंगे, और अगर नहीं दी और आप वही हलवा पका पकाया आप समझते हैं कि हलवा मिले और घोड़े पर सवाल बाय कॉल मिले, तो नतीजा रिजल्ट आज आप लोगों के सामने आप देख सकते हैं, ठीक है। अब बात को बहुत गौर से सुनिएगा। यहां पर इंडेक्स के पास ये सपोर्ट है 39,900 की। मैंने पुरानी वीडियो में, इससे पहली वीडियो में आपके साथ ये चार्ट शेयर किया था कि इंडेक्स 40,050 का लेवल ब्रेक करता है तो 39,900 पर इंडेक्स को एक सपोर्ट मिल सकती है, जो कि ये लेवल है। 39,900 इंडेक्स ने सपोर्ट ली, कैंडल में बाइंग भी आ रही है और माइट भी अगला सेशन भी ग्रीन हो, लेकिन ध्यान रखना है जहां जहां मौका मिले वहां पर आहिस्ता आहिस्ता प्रॉफिट टेकिंग करनी है, और जहां जहां मौका मिले वहां पर बेशक थोड़ी थोड़ी, फिर कह रहा हूं बाइंग नहीं, माल जमा कर सकते हैं एक अच्छी मूव के लिए, क्योंकि मैंने आपको क्लियर किया है, फीपी लिपि में मैंने A to Z आपको समझा दिया है। अभी भी अगर आप ना समझें तो वो आप पर डिपेंड करता है। माल जमा कर सकते हैं, किस तरह माल जमा कर सकते हैं मैं आपको फिर क्लियर कर देता हूं। जिस तरह अभी का फीपी लिपि हम देख लेते हैं, जो प्रीवियस जिस तरह ये जमा कर रहे हैं, इनके पास 1000 रुपए है, 6 रुपए का माल ले रहे हैं, इनके पास 1000 रुपए है, 2 रुपए का माल ले रहे हैं, इनके पास 1000 रुपए है, 64 रुपीज का माल ले रहे हैं, और एक सेक्टर में जो उन्हें कोई अच्छा लग रहा है, इनके इस तरह म्यूचुअल फंड 1000 रुपए है, 15 रुपए का माल ले रहे हैं,
اس طرح آپ تھوڑا تھوڑا بہت جمع کر سکتے ہیں کہ مارکیٹ مائٹ بھی وہ باقی کا 4 ملین نکالنے کے لیے انڈیویجل سے شاید مارکیٹ 39,500 پر جائے, 400 پر جائے, لیکن یہاں سے ایک اپ سائڈ موو مل بھی سکتی ہے, نو ڈاؤٹ. مارکیٹ اپنے بہت لو لیولز پر آ گئی ہے, لیکن ہم کسی بھی صورت میں وہ 5 ملین کا انڈیویجلز کا مال اوائڈ نہیں کر سکتے. مائنڈ سیٹ میں نے آپ کو کلیئرلی جو ہے وہ انسٹیٹیوشنز کا بتا دیا ہے. انڈیکس کے لیے امپورٹنٹ ہے 39,900 کو سسٹین کریں. اگر 39,900 کو سسٹین کر جاتا ہے تو 41,200 کو اپروچ کر سکتا ہے, جبکہ 39,900 کو سسٹین نہیں کرتا تو پھر مارکیٹ کے پاس 39,500 کی سپورٹ کے بعد یہ ایک سپورٹ بہت مضبوط ہے جو 38,200 کے لیول پر ہے. تو یہاں پر آپ کو بہت ریزرو, بہت سیف رہ کے کام کرنا ہے. اگر ہم اس کو یہاں پر ٹیکنیکلی دیکھیں تو اس سے پہلے میں مزید آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں, یہ ہماری ڈیفرنٹ ٹریننگز ہیں. سب سے اچھی انویسٹمنٹ وہ ہے جو اپنے اوپر کی جائے اور سیکھ کے کام کیا جائے. اس میں ہم عید آفر بھی دے رہے ہیں. اگر آپ ٹیکنیکل ٹریننگ لیتے ہیں جو 25,000 کی ہے, اس کے ساتھ آپ کو ایلیمنٹل ٹریننگ فری ملے گی, لیکن جسٹ بیفور عید آپ کو رجسٹریشن کرانی پڑے گی. نمبر ہمارا مینشن ہے, آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں رجسٹریشن اور ڈیٹیلز کے لیے. چلتے ہیں ٹیکنیکلی دیکھتے ہیں, بڑی انپورٹنٹ چیزیں اب یہاں پر شیئر کرنے لگا ہوں. اور اگر آپ ہمارے ساتھ مل کے سیف کام کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر مینشن ہے, آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں رجسٹریشن اور ڈیٹیلز کے لیے. چینل نہیں سبسکرائب کیا تو کائنڈلی چینل سبسکرائب کر لیجئے. جتنی محنت کرتے ہیں ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ آپ ایٹ لیسٹ چینل سبسکرائب کریں, اور تاکہ ہر آنے والی امپورٹنٹ ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ٹائملی مل سکے. KSE 100 انڈیکس میں اگر ہم بات کریں تو یہ ایک لیول ہے 41,300 کے اوپر انڈیکس کا پوزیٹیو ٹرینڈ سٹارٹ ہوگا. 41,300 کے اوپر پوزیٹیو ٹرینڈ سٹارٹ ہوگا. میں نے آپ کو بتایا تھا اور بار بار بتایا تھا 41,500 سے نیچے انڈیکس کا ڈاؤن ٹرینڈ سٹارٹ ہو جائے گا, اور دیکھ لیا جیسا 41,500 بریک ہوا تو انڈیکس کہاں سے کہاں پہنچ گیا. لیکن ہماری جو سیلنگ کی ویڈیوز تھی پچھلی 8-10 وہ 42,300 تھی. میں نے آپ کو کوئی بائی کال نہیں دی پچھلے 10-12 دن میں. نارملی میں دیتا تھا صرف اس لیے کہ حالات ہی نہیں تھے, میں کیسے آپ کو بائی کال دے دوں. اب یہاں پر جب اس طرح کی کینڈل بنتی ہے تو اس طرح کا ریورسل بھی ملتا ہے, لیکن سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ یہ والی کینڈل ملی تو آگے بھی نیگیٹو ہی سیشن ملے, جس طرح یہ کینڈل ملی تو آگے بھی نیگیٹو سیشن ملے. یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کرنٹ سچویشن پر. میں نے آپ کو بتایا تھا مجھے اس طرح کی سچویشن لگ رہی ہے, یہ میں نے آپ کے ساتھ مینشن کیا تھا, ایک اندر جو ہے اس طرح کا ہمیں جو ہے وہ مل سکتا ہے سیشن. یہاں پر میں نے ایگزیکٹلی یہ مینشن کیا تھا, اور اگر ہم کرنٹلی ابھی دیکھیں تو ایگزیکٹلی وہی چیز بنی ہے. اب ہم آر ایس آئی کی بات کریں تو آر ایس آئی اپنی اوور سولڈ پوزیشن پر ضرور ہے, لیکن یہ اوور سولڈ پوزیشن بہت سے لوگ صرف اوور سولڈ اوور باؤٹ پر کام کرتے ہیں. تو اوور سولڈ تو یہاں پر بھی ہو گیا تھا انڈیکس, لیکن یہاں تک آیا. انڈیکس یہاں پر بھی اوور سولڈ ہو گیا تھا لیکن یہاں تک آیا, اور ڈیلی بیسس پر 150 پوائنٹ اوپر جا کے نیچے کا گیپ کریٹ کرنا, یہ میں نے آپ کو کلیئرلی بتایا تھا. یہ ٹریپ بھی ہو سکتا ہے, اور آپ نے ایکسپیریمنٹ کر لیا ہوگا. سٹاک ہیسٹک کو ہم دیکھیں تو سٹل نیچے 500 سے 700 کا گیپ کریٹ ہو چکا ہے. تو بہت احتیاط سے کام کرنا ہے, سوچ سمجھ کے کام کرنا ہے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ عید سے پہلے کی بھی اسٹریٹجی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, اور اسی طرح کی مزید ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا, لائک کیجئے گا, تاکہ میں اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ موٹیویٹ کریں گے تو ہم اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے بناتے رہیں گے. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, جزاک اللہ.